Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rizia Nisar. I am your Islamiyat instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए सबक के साथ हाजिर हूँ। सबक है आपकी किताब ग्रेड 11 में बाब चहारम, जिसका उन्वान है तारुफ़े कुरान व हदीस। तारुफ़े कुरान व हदीस जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है, तो इसमें हम दो मौज़ूआत को कवर करेंगे। एक है तारुफ़े कुरान और दूसरा है तारुफ़े हदीस। तो आइए बढ़ते हैं अपने पहले नुक्ते की तरफ, पहले मौजू की तरफ, जो कि है तारुफ़े कुरान, जिसमें हम कुरान के मुतल्लिक चंद अहम नुकात को आज कवर करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि कुरान मजीद की तारीफ़ क्या है, इसकी लुग़वी तारीफ़, इसकी इस्तिलाही तारीफ़ जानेंगे और फिर इसके बाद हम चंद दीगर नुकात पर रोशनी डालेंगे। तो आइए जानते हैं कि कुरान मजीद की लुग़वी तारीफ़ क्या है, ये किस मादा से डिराइव्ड है। तो बच्चों, जब हम लफ्ज़ कुरान को लुगत की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं तो ये दो लफ्ज़ों से डिराइव्ड लगता है। एक कौल ये है कि ये काराना से डिराइव्ड है और फिर इससे मुराद हुआ मुकरिन, और मुकरिन से मुराद होता है इत्तिसाल, मरबूत होना या पैवस्त होना, यानी आपस में जुड़े होना। और अगर दूसरी तारीफ़ जानी जाए तो कहा जाता है कि इसका जो मादा है, जो रूट वर्ड है, वो है कराआ, यानी जब हम कहते हैं कराआ यक़राउ और फिर इससे मुराद होगा मकरूउन, और फिर मतलब होगा इसका बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। तो अगर पहली तारीफ़ देखी जाए लुग़वी, तो इससे मुराद है कि कुरान मजीद की सूरतें, कुरान मजीद की आयात आपस में मुत्तसिल हैं, आपस में मरबूत हैं, जुड़ी हुई हैं, लिहाजा इससे मुराद हुआ मज़बूत और जुड़ी हुई चीज़। जब हम दूसरी तारीफ़ पे रोशनी डालें तो इससे मुराद है बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। तो कुरान मजीद सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। पूरी दुनिया में ऐसी कोई किताब नहीं जिसको बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता हो, बार बार पढ़ा जाता हो, मुख्तलिफ़ ज़बानों में पढ़ा जाता हो, मुख्तलिफ़ लहजात के साथ पढ़ा जाता हो, तराजुम के साथ पढ़ा जाता हो, तफसीर जिसकी पढ़ी जाती हो। तो कुरान मजीद वो वाहिद किताब है जो आपके घर में तमाम लोग पढ़ते हैं, जो आपके मोहल्ले में पढ़ी जाती है, जो आपके मुल्क में पढ़ी जाती है। ना सिर्फ ये कि इस्लामी ममालिक में लोग इससे इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं, बल्कि गैर मुस्लिम ममालिक में भी इसको पढ़ा जाता है। तो ये थी बच्चों हमारी लुग़वी तारीफ़। आइए बढ़ते हैं इस्तिलाही तारीफ़, यानी इस्तिलाह शरीयत में कुरान से क्या मुराद है, उलमाए इस्लाम कुरान मजीद की तारीफ़ किस तरह से करते हैं। तो बच्चों, कुरान मजीद की तारीफ़ ये है कि हुआ कलामुल्लाहि तआला अल-मुनज़्ज़ल अला नबिय्यिही मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मुअजिज़ बिलफ्ज़िही व मअनाहु अल-मुतअब्बदु बितिलावतिही अल-मंक़ूलु इलैना बित्तवातुर अल-मक्तूब फिल मसाहिफ़ मिन अव्वली सूरतिल फ़ातिहा इला आखिर सूरतिन नास। तर्जुमा देखिए कि कुरान मजीद को किस तरह से ट्रांसलेट किया गया है या इसकी किस तरह से तारीफ़ की गई है। कुरान अल्लाह का कलाम है जो ख़ातमुल अंबिया और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिब्राईल अमीन के वास्ते नाजिल हुआ है, यानी जिब्राईल अमीन के ज़रिए से नाजिल किया गया है कि अल्लाह ताला जिब्राईल अमीन को वही करते थे और वो लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे। आगे है कि लफ्ज़ी और मानवी मोजिज़ा है, यानी कि कोई इसका कंपैरिजन नहीं कर सकता, कोई इस जैसा कलाम लेकर नहीं आ सकता। इसकी तिलावत इबादत है और बाइसे सवाब है। हम तक हद्दे तवातुर से नकलन चला आया है। मसाहिफ में यानी किताबों में इसके हरूफ लिखे हुए हैं। इसकी इब्तिदा सूरह फातिहा से और इख्तिताम सूरह नास पर होता है। तो बच्चों, ये थी कुरान मजीद की इस्तिलाही तारीफ़, जिससे हमने ये जाना कि कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है। तो कलाम तो बाकी किताबें भी हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील, ये भी तो अल्लाह ताला का कलाम ही है। लेकिन फिर आगे हम बढ़ते हैं तो क्या तारीफ़ है कि जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिब्राईल अमीन के ज़रिए नाजिल किया गया। फिर तवातुर के साथ हम तक चला आया है। लफ्ज़ी और मानवी मोजिज़ा है, यानी कोई इसका कंपैरिजन नहीं कर सकता, कोई इसके जैसी कोई सूरत भी नहीं ला सकता। मसाहिफ में लिखा हुआ है, यानी किताबों में लिखा हुआ है। इसकी पहली सूरत जो है वो सूरह फातिहा है और आखिरी सूरत इसकी सूरह नास है। तो बच्चों, ये कुरान मजीद की राजे तारीफ़ है जो उलमाए कराम ने पेश की। अब हम जानते हैं कि कुरान मजीद क्या है, कब नाजिल हुआ, कितने अरसे में नाजिल हुआ। तो बच्चों, कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसे में थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ। कभी कोई सूरा मुकम्मल पूरी नाजिल हो गई, कभी कोई आयत नाजिल हुई। तो ज़रूरत के मुताबिक
اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ساتھ قرآن مجید کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل کیا۔ تو بچوں، قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا۔ یہ ایک مقدس کتاب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی انبیاء گزرے، اللہ تعالیٰ نے ان پر بھی کتابیں نازل کی لوگوں کی ہدایت کے لیے۔ جیسا کہ آپ نے پڑھا کہ کچھ دیگر کتابیں تھیں جو کہ انبیاء پر نازل کی گئیں، جیسا کہ تورات ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی، زبور ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل کی گئی، انجیل ہے جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور پھر آخری مقدس کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن مجید ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی پر نازل کی گئی۔ بچوں، پچھلی جتنی بھی کتابیں گزری ہیں، اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی کتابیں نازل کی، جتنے بھی صحیفے نازل کیے، ان میں کچھ باتیں مشترک تھیں۔ جیسا کہ پہلے بھی ہم نے آپ کے سامنے ان نکات کو پیش کیا، ان پر روشنی ڈالی کہ جو عقائد تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان، رسولوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان، ملائکہ پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، ان تمام چیزوں پر ایمان لانا، ان تمام عقائد کا احترام کرنا، ان کو دل سے مانا، زبان سے اس کا اقرار کرنا، تمام انبیاء کی شریعتوں میں یہ شامل تھا، تمام کتابوں میں یہ عقائد لکھے ہوئے تھے، اور اسی طرح قرآن مجید میں بھی ان عقائد کا صراحت سے بیان موجود ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ کچھ جو دیگر باتیں تھیں جن کو ہم فروعی معاملات کہہ سکتے ہیں، وہ تمام کتابوں میں مختلف تھے، اور اسی طرح قرآن مجید میں بھی مختلف ہیں۔ تو جو پچھلی کتابیں تھیں بچوں، ان میں تحریف ہو گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ تعالیٰ نے آخری کتاب قرآن مجید نازل کی تو ان میں ان تمام کتابوں کی باتوں کو بھی شامل کر دیا۔ اب وہ پچھلی جو تمام کتابیں ہیں وہ قابل عمل نہیں رہیں، کیونکہ ان میں تحریف ہو چکی ہے اور ان کی شریعت منسوخ ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو منسوخ کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی اس کے پیچھے ایک حکمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری کتاب قرآن مجید کو نازل کرنا تھا، جو کہ قیامت تک کے لیے لوگوں کے لیے ہدایت کا باعث ہوتی، قیامت تک کے آنے والوں کے لیے اس پر ایمان لانا ضروری ہوتا۔ اور یہ وہ کتاب ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کوئی شعبہ زندگی ایسا نہیں چھوڑا جس کے متعلق انسانوں کی ہدایت نہ کی ہو۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کتاب میں عقائد بھی ہیں، اس کتاب میں معاملات بھی ہیں، عبادات بھی ہیں، انسانی زندگی کے ہر شعبے سے متعلق اس میں ہدایات فراہم کی گئی ہیں۔ کوئی انسان اگر دنیا میں فلاح چاہتا ہے تو وہ اس کتاب کا مطالعہ کرتا ہے، کوئی انسان اگر آخرت کی فلاح چاہتا ہے تو وہ بھی اس کتاب کا مطالعہ کرتا ہے۔ نہ صرف یہ کہ اس کتاب میں مسلمانوں کے لیے ہدایت کا سامان ہے، مسلمانوں کے لیے اس میں زندگی میں آگے بڑھنے کا سامان موجود ہے، بلکہ کافر بھی اس کتاب سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ یہاں تک کہ اگر ہم ویسٹرن ورلڈ کا مطالعہ کریں تو وہاں پر قرآن مجید نان مسلمز سائنسی اعتبار سے اس کا مطالعہ کرتے ہیں، کہ جیسا کہ آیات الکونیہ ہے کہ جس میں کائنات کے بارے میں قرآن مجید کی بہت ساری آیات بیان کی گئی ہیں، تو جو نان مسلم سائنسدان ہیں وہ بھی قرآن مجید کی آیات کو اپنے سامنے رکھ کر اپنی ریسرچ کرتے ہیں۔ تو بچوں، یہ وہ مکمل اور جامع کتاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی۔ تو بچوں، یہاں تک ہم نے سمجھا کہ قرآن مجید وہ آخری کتاب ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی۔ اب چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی، کوئی پیغمبر کی گنجائش نہیں۔ اسی طرح قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے جس کے بعد اب کوئی کتاب نازل نہیں ہوگی، اور نہ ہی کسی کتاب کی گنجائش باقی رہ گئی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن مجید بذات خود ایک جامع کتاب ہے۔